अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हो क्या रहा है के साथ मैं हूं शाजिया खान। प्रोग्राम में सबसे पहले बात होगी कराची के नामजद मेयर वसीम अख्तर के सनसनीखेज इंकशाफात। 7 रुकनी टीम की इन्वेस्टिगेशन के बाद वसीम अख्तर ने भी अल्ताफ हुसैन का भांडा फोड़ दिया। क्या वसीम अख्तर अदालत में भी अपने इसी बयान पर कायम रहेंगे? प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात होगी भारत की तरफ से खतरे की घंटियां बजने लगी। कश्मीर से तवज्जो हटाने के लिए भारत की नई चाल। मसला कश्मीर पर भारत की जारियत कार्रवाइयों पर आलमी सियासी क़यादत खामोश क्यों? और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात होगी पिछले 4 सालों से तुर्की के मुंतखब हुकूमत के आज़ादी सहाफ़त पर हमले। अदलिया और असातिज़ा भी तुर्क सदर की जद में। जमहूरियत के सुतून इतने कमज़ोर क्यों होते जा रहे हैं? नाज़रीन, कराची जिसे उरूसुल बलात कहा जाता था, मगर रोशनियों के इस शहर को कुछ अरसों से हमने देखा है कि न सिर्फ जराइम पेशा अनासिर ने बल्कि कुछ सियासी जमातों ने फसाद का गढ़ बना दिया। सियासत से जुर्म तक का सफ़र किस किस तरह से किस किस ने तय किया, ये हमें सोलत मिर्ज़ा, उज़ैर बलोच, डॉक्टर आसिम हुसैन के सनसनीखेज इंकशाफात के बाद मिलता हुआ नज़र आया। और अब तहलका मचा दिया कराची के नामजद मेयर वसीम अख्तर साहब ने, जिन्होंने 12 मई 2007 के हवाले से एतराफ़ जुर्म कर लिया है, जो उस वक्त के सूबाई वज़ीर दाखिला भी थे। मगर एक बात अहम जो सारे इंकशाफात में नज़र आई कि उन्होंने तमाम अहकामात के पीछे, तमाम कार्रवाइयों के पीछे जो नाम लिया है वो कायद अल्ताफ़ हुसैन का है। तो क्या फिर इस इंकशाफात के बाद अब नामजद मुल्ज़िमान जिनका उन्होंने नाम लिया है उनको गिरफ्तार किया जाएगा, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाएगी? क्या मंजरनामा बनने जा रहा है, इस पर बात करेंगे अपने पहले सेगमेंट में। मोअज़्ज़ज़ पैनल मेरे साथ मौजूद है अयाज़ अमीर साहब और डॉक्टर फ़ारूक सलीम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। सियासत से जुर्म तक का सफ़र, मैंने अपने इंट्रोडक्टरी रिमार्क्स में भी बात की, क्योंकि उस वक्त सूबाई वज़ीर दाखिला थे। अब जो उन्होंने एतराफ़ जुर्म किया है, 50 आदमी उसमें मारे गए थे, कितनी अहमियत है उनके इस एतराफ़ की? देखिए, एतराफ़ी बयान जो उन्होंने दिया है वो 7 रुकनी तफ्तीशी टीम है। जैसे आपने कहा, उन्होंने 3 बातें तो शाजिया पहले अपनी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से बताई हैं। उन्होंने कहा कि तारिक रोड पे मेरी एक रेडियो और टीवी रिपेयर करने की दुकान थी। दूसरी उन्होंने बात बताई कि मैंने दवाइयाँ सप्लाई करने का भी कारोबार किया। और तीसरी ज़ाती हवाले से उन्होंने कहा कि मेरे वालिद साहब जो हैं वो रिटायर्ड DSP रह चुके हैं और अहलिया अभी भी ग्रेड 20 की सरकारी मुलाजिम है। जब मई 12 का जिक्र आता है तो उन्होंने 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट मैंने देखे हैं उस तफ्तीशी रिपोर्ट में। पहले तो उन्होंने कहा कि 10 मई को, यानी कि 2 दिन पहले 90 में कुछ लोगों का एक मीटिंग हुई थी, एक इजलास हुआ था। उन्होंने कहा कि इजलास में कामरान फ़ारूकी साहब, अदनान, शुजात हाशमी, उमैर सिद्दीकी और कुछ और लोग उसमें शामिल थे। तीसरी बात उन्होंने कही कि मुत्तहिदा कायद ने हुक्म दिया कि कराची रैली को नाकाम बनाना है, चाहे जितने लोग भी मारे जाएं। ये कोटेशन मार्क्स में है, ये उन्होंने तहरीरी बयान दिया है जो मैं पढ़ रहा हूँ। चौथा पॉइंट उनका था कि मुत्तहिदा कायद ने कहा कि पुलिस को गैर मुसल्ला करने का हुक्म उन्होंने दिया कि गैर मुसल्ला कर दिया जाए। ये बातें उन्होंने अपनी तहरीरी बयान में कही हैं। अब मामला अयाज साहब ये है कि इसकी सियासी अहमियत कुछ बनती है, ये उन्होंने कह दिया। इसकी कानूनी अहमियत कुछ होगी, अदालतों में जाएगा। शादिया कह रही हैं कि पता नहीं अदालत में जाके वो कायम रहेंगे इनके ऊपर या नहीं रहेंगे। सर, मेरा इंटरेस्ट ये है कि इसकी कोई सियासी अहमियत है, इसका कोई सियासी असर होगा MKM के ऊपर? वो 20-25 लाख वोट ले जाती है हर इलेक्शन में। एक तो आप पहले कानूनी आप देख लें, ये एक नया तर्ज निकल आया है कि मीडिया में आ जाता है कि JI टीम के सामने आसिम हुसैन ने ये किया है, ये कहा है। बल्दिया, वो जो फैक्ट्री थी गारमेंट्स, बल्दिया टाउन, उसके बारे में ये तो उसमें ये सनसनीखेज इंकशाफात आए हैं कि पता नहीं किसने ऑर्डर दिया था, ये हुआ था। उसके बाद क्या हुआ? आसिम हुसैन कितनी देर से गिरफ्तार हैं? तो आपकी जो कानूनी हैसियत तब बनती है जब ये चार्जेस, ये पुलिस की तरफ से चार्जेस हैं, इसका जो है, जो आप पुलिस के सामने बयान देते हैं वो कोर्ट के सामने एडमिसिबल नहीं होता जब तक आप दफ़ा 164 के तहत। सर, ये दफ़ा 164 के तहत नहीं हुआ नहीं है, ये नहीं है जी, ये पुलिस के सामने है। पुलिस को, मुझे आज आप ले जाएं, मुझे तो JIT का आप वो तकल्लुफ़ ही ना करें, मुझे आप पारे थाने ले जाएं,
صبح میں آپ کو جو مرضی آپ نے جرم مجھ سے کروانے ہیں میں دستخط کر کے تو آپ اس کی کو قانونی حیثیت یہاں تک ہے، یہ عدالت میں جا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ سب میں نے کچھ نہیں کہا؟ اس کا سر وہ ان کا بیان آیا ہے 161 وہ ایک سیکشن آف دا پی پی سی ہے اس کے تحت آیا ہے کہ جی میں نے ہے پولیس کے سامنے بیان ہے، پولیس کہتی ہے جی ملزم نے یہ کہی ہے، یہاں پہ صرف پولیس نہیں ہے بلکہ جے آئی ٹی ہے، یہ جب تک سپورٹڈ نہ ہو بائی ادر ایویڈنس اور ادر گواہان اس کی کوئی سر قانونی میرا اس ایک کو آپ سوال لا رہے- جی میرا ایک سوال تھا کہ جو پولیس جو ہے وہ جب اگلواتی ہے، تفتیش کرتی ہے اور کسی بھی ملزم نے اس کو اعتراف کیا ہوا ہوتا ہے تو اس تفتیش کا جو کرائیٹیریا کیا ہوتا ہے؟ کیا ان کے پاس پروف ہوتے ہیں؟ یعنی کیونکہ عدالت میں تو بہرحال الٹیمیٹلی آپ کو پروف دینا ہوگا نا، ثبوت دینا ہوگا۔ سر دیکھیے جب آپ جے آئی ٹی کے پاس جاتے ہیں اور آج کل جو طریقہ تفتیش ہے تو عقل مند آدمی تو کہتا ہے ہاں بھئی کیا مجھ سے کیا پوچھنا کیا ہے، ہاں 12 مئی کا ہاں میں نے کروایا تھا اور ہاں میں نے آرڈر دیے تھے، عقل مند آدمی تو یہی کہے گا۔ اچھا سر، اس کو اب میڈیا میں لایا جا رہا ہے تو اس کے پیچھے کوئی سیاسی مقاصد ہیں؟ سر دیکھیے یہ بات ہے کہ یہ بھونڈا طریقہ ہو چکا ہے، جے آئی ٹی کے سامنے بیان اور پھر آپ میڈیا پہ آپ چلا دیتے ہیں، اور میڈیا پہ اکثر پھر لوگ کہتے ہیں انہوں نے اعتراف کر دیا، کنفیس کر دیا، یہ کر دیا، اور آپ تو کہہ رہے ہیں اور آپ سوچ رہے ہیں کہ ایسی چیزوں سے آپ ایم کیو ایم کو سیاسی طور پہ توڑ دیں۔ سر ایم کیو ایم نے ڈینائی کر دیا ہے کہ انہوں نے ایسا کوئی بات کی نہیں ہے۔ بات وہی ہے۔ اچھا سر، ایس ایس پی راؤ انوار آپ کو یاد ہوگا، ہاں جی سر یہ کچھ عرصے پہلے بھی انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں 2 ملزموں کو سامنے لا کے انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ یہ ایم کیو ایم سے تعلق ہے اور ایم کیو ایم جو ہے وہ بھارت کی ایجنٹ ہے، را کی ایجنٹ ہے، جس پہ ان کو کاؤنٹر کیا گیا تھا کہ ایز اے پولیس آفیسر ان کا کرائیٹیریا تھا یا ان کے پاس ایسا ڈومین تھا کہ وہ پریس کانفرنس کرتے۔ تو دیکھیں نا یہ بات یہ ہے جو طریقہ انصاف راؤ انوار کے پاس ہے پورا کراچی جانتا ہے اور خاص کر کے وہ جانتے ہیں، یہ فیمس تھے 1995 جنرل بابر کے آپریشن میں یہ مشہور ہوئے تھے، اور ان کا طریقہ تفتیش اور طریقہ انصاف وہی ہے جو جنرل بابر کے آپریشن سے شروع ہوا تھا۔ تو یہ جو چیزیں ہیں آپ ان کا ایک امپیکٹ ڈاکٹر صاحب تھا ایسے انکشافات کا، جب یہ آپریشن رینجز کا شروع ہوا تھا یہ نئی چیزیں تھیں، ایم کیو ایم کے خلاف کوئی کراچی میں بات نہیں کرتا تھا، ہم میڈیا پہ بھی کھل کے ایم کیو ایم کے بارے میں بات نہیں کرتے تھے۔ اب تو یہ روزمرہ کی بات ہو گئی ہے، جے آئی ٹی کے سامنے یہ کہا ہے اور یہ کہا ہے، اور وہاں سے لانڈی اور ملیر سے یہ لوگ پکڑے گئے ہیں، اور سر یہ کام ہو تو رہے ہیں نا سر یہ کام زمینی حقیقت تو ہیں کراچی میں، یہ کام بالکل ہو رہے ہیں۔ یہ میں صرف کہہ رہا ہوں کہ وہ جو سوچ رہے ہیں جو کہ لاتے ہیں میڈیا کے اوپر، سہولت مرزا ایک اعترافی بیان دیتا ہے ڈاکٹر صاحب ڈیتھ سیل میں، وہ کیسے ٹی وی پہ آ جاتا ہے؟ مطلب یہ کون سا قانون کا طریقہ ہے کہ کل پرسوں جس نے پھانسی پہ چڑھنا ہے اس کا اعترافی بیان آ رہا ہے، ویڈیو اپنے لنک، سر ویڈیو لنک سیل میں آ رہا ہے، اور وہ شام کو ٹی وی پہ آ جاتا ہے۔ میرا سر آپ اگر یہ سمجھ رہے ہیں کہ ایسی چیزوں سے ایم کیو ایم ٹوٹ جائے گی، وہ نہیں ٹوٹ سر ذرا سا ڈیفرنٹ، سر ایم کیو ایم یہ کام کر رہی ہے، پیپلز پارٹی نے بے تحاشا کرپشن کی، بے تحاشا، اب جو ووٹر ہمارا بیٹھا ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ یہ لوگ کرپٹ بھی ہیں، انہوں نے قتل و غارت بھی کی ہے، پھر بھی ہم جا کے ان کی فیور میں جا کے ووٹ ڈال دیتے ہیں۔ ہماری ترجیحات، ووٹر کی ترجیحات کس سمت میں جا رہے ہیں؟ نہیں سر دیکھیے یہ ایم کیو ایم کے نیگیٹو بیلنس میں ہے کہ وہ یہ بھی ہے، بتاخوری بھی کرتی ہے، فلانا کرتی ہے، لیکن سر وہ حقائق ہیں نا سر، پر وہ ایک نیگیٹو بیلنس میں، پر پازیٹیو بیلنس بھی تو ہے نا۔ مہاجروں کو آواز دی ہے، مہاجروں کو تشخص دیا ہے، مہاجروں کی انہوں نے آئیڈینٹی قائم کی ہے۔ جو لوور کلاس مہاجر تھا، اپر کلاس نہیں، اپر کلاس تو پاکستان کے دیوتاؤں میں سے تھا، فوج تھی دیوتا، فیوڈلز تھے اور اردو سپیکنگ لوگ تھے، جو لوور سوشل سٹیٹس کا مہاجر تھا اس کو سیاسی مسل دینا، سیاسی پہچان دینا، وہ پازیٹیو سائڈ۔ سر میں نہیں سمجھ پایا اس کا جواب لے لیں بریک کے بعد ڈاکٹر صاحب، کیونکہ بریک ڈیو ہو گئی ہے۔ ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک، اور بریک کے بعد اسی گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔
वेलकम बैक नाज़रीन। और बात करें वसीम अख्तर साहब के हवाले से जिन्होंने 12 मई के हवाले से सनसनीखेज इंकशाफात किए हैं, और इस पर हमने ब्रेक से पहले बात की थी कि अदालत में इस बयान की तो अहमियत बाद में पता चलेगी, लेकिन जो सियासी अहमियत है उसमें हमें क्या फ़र्क नज़र आएगा, क्योंकि हमने पहले भी देखा है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब को बहुत सारे मामलात में जो है वो उनकी अपनी जमात के उनके जो अस्करी विंग्स हैं, जैसे कि अजमल पहाड़ी हो गया, सोलत मिर्ज़ा हो गया, और अभी करंटली मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी बहुत सारी एलिगेशंस लगाई हैं। डॉक्टर साहब को बात समझ में नहीं आ रही थी अयाज अली साहब की बात। आपका कहना यह है कि 20, 22, 23 लाख वोटर हैं एमक्यूएम के, 1 करोड़ और 48 लाख वोटर हैं पीएमएलएन के हक में वोट डालते हैं। वो ये कह रहे हैं कि जराइम पसंद शख्सियात हैं, करप्ट शख्सियात हैं, जराइम पसंद पार्टीज़ हैं पूरी की पूरी, लेकिन क्योंकि मैं तिलियर कहलाता था और मेरी आवाज़ पहले नहीं सुन पा रही थी, अब इस जुर्म पसंद शख्स ने मेरी आवाज़ सामने कर दी, मैं इसलिए इसको वोट डालूंगा। सर देखिए ना, जुर्म पसंद जो है, आपको कह रहे हैं, सर वो खुद कह रहे हैं जो मुहाजिर वोटर है, आम आदमी जो है, वो तो बत्ताखोरी का शिकार नहीं होता। सेठ होता है, दुकानदार होता है, बल्दिया गारमेंट फैक्ट्री वाला होता है, जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट कारोबार करता है, जिसका एल्फी या विक्टोरिया स्ट्रीट पे वो है, वो आम आदमी जो छाबड़ी लगाता है वो तो नहीं होता। अमीर आदमी की चोरी जायज़ है और गरीब आदमी के पास जायज़ की बात कौन कर रहा है डॉक्टर साहब? जायज़ की तो बात सर कोई नहीं कर रहा। कानून के खिलाफ वर्जी हुई या कानून में जुर्म हुआ या नहीं सर हुआ? जुर्म हुआ होगा, बिल्कुल हुआ होगा। कराची एक दहशत की ग्रिप में था, इसमें कोई शक की बात नहीं है। उसके बारे में बात नहीं करते थे लोग, बात नहीं कर सकते थे, एमक्यूएम का नाम नहीं ले सकते थे, लेकिन एमक्यूएम की मैस सपोर्ट कराची में थी, आज भी है। मैं सिर्फ ये है कि हमें ये हकीकत तस्लीम करनी चाहिए। हमारी पॉलिटिकल पार्टीज पे सर किस बुनियाद पे है ये भी बता दीजिए। सर देखिए, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज, ना सिर्फ एमक्यूएम, बाकियों पे भी करप्शन के इल्ज़ामात लगते हैं। पीपल्स पार्टी के पे कब से लग रहे हैं, लेकिन अंदरून सिंध, पहले पंजाब में भी था, पंजाब हट चुका है, अंदरून सिंध में अब भी उनका मैस जो एक पॉपुलर वोट है वो है। सर वो सखर से ठट्ठा तक सर उनको वोट मिलता है। सब वो है। बिल्कुल। नून लीग के बारे में ये है, इन्होंने फैक्ट्रियां बनाई। ज़ियाउल हक के ज़माने में इनकी एक फैक्ट्री थी और लोन्स लेके इतने हो गए, इतने बैंक उन्होंने पहले डिफ़ॉल्ट किए, पे किया इन्होंने 20 साल बाद किया। मेफेयर में फ्लैट्स हैं, फलाने फ्लैट्स हैं, सब चीज़ें ये है। लेकिन नून लीग मैस पार्टी सेंट्रल पंजाब, नॉर्दर्न पंजाब, अब बहुत हद तक जनूबी पंजाब में भी है। सर मैं आपकी हकाइक से इख्तलाफ नहीं कर रहा हूँ, मैं जानना चाह रहा हूँ कि हमारा वोटर जो है वो पंजाब में हो या वो सखर और ठट्ठा के दरमियान में हो, वो क्या सोच के इन लोगों को वोट डालता है? क्या वो करप्शन दूर नहीं, वो नहीं चाहता कि इस मुल्क से करप्शन दूर? एक ये बात भी है कि आपको मुतबादल चाहिए होता है। देखिए अयूब खान में एक चीज़, एक नुक्ते में शाहज़े एक चीज़ मैं कहता हूँ, अयूब खान की हुकूमत बहुत पावरफुल थी और 10 साल उन्होंने बिल्कुल स्याह सफ़ेद के मालिक थे और वो किया था। लेकिन बाय 1968 और फोर्सेस आ गई थी जो कि मुतबादल बन गई। ईस्ट पाकिस्तान में अवामी लीग, यहाँ पे पीपल्स पार्टी। अब यहाँ पे मुतबादल आपका पॉलिटिकल सिस्टम नहीं प्रोड्यूस कर पा रहा, उसमें कामयाब नहीं हो रहा। देखिए ना सर, आप मुतबादिल खड़ा करके दिखा देना मुझे, जो ईमानदार हो, जिसके पास पैसे ना हो। ना, सर वो कहाँ जीतेगा? आदमी की बात है, जमात की है। ऑल्टरनेटिव मुतबादल के तौर पे एक जमात ने कोशिश कर रही है, वो पीटीआई है उस हद तक, और उसने सर वो भी मजबूर हो गई अब इलेक्टेबल्स को अपने अंदर लेने। लेकिन उन्होंने एक हद तक पंजाब में अपनी जगह बनाई है, पर जो नून लीग का होल्ड है उसको नहीं तोड़ सकी। सर इसका मतलब तो ये कि एक आम आदमी जो एक आम वोटर है उसको समझ ही नहीं है, चाहे उसका नून लीग के से का वोटर हो या पीपल्स पार्टी का हो या एमकेएम का हो, उसे बहुत समझ है। उसे पता है कि मेरा वोट जब मैं डालूंगा उसका फायदा क्या है और मैं जाया कब अपना वोट। सर हमारे हुक्मरान तो सिर्फ वो कहते हैं ना, कार्ड खेल रहे हैं। एक तरफ सिंधी कार्ड खेला जाता है, एक तरफ उर्दू कार्ड खेला जाता है। देखिए इस्लाम का नाम चलता है ना, किसी परहेजगार मुत्तकी को दाढ़ी लेके आ जाए कि मैं बड़ा, कोई आदमी वोट नहीं देगा। यही मुआशरा जो इस्लाम के नाम पे मरता है, इस्लाम के खिलाफ बात करने को मतलब वो सुनने के लिए तैयार नहीं है, पर सिर्फ कोई बारिश आदमी आ जाए और जिसके बारे में ये पता हो कि 5 वक्त की नमाज भी पढ़ता है और तहज्जुद गुजार भी है,
वोट आदमी नहीं सर देगा। ये मैं आपसे एग्री करता हूं कि पाकिस्तानी वोटर चाहे बाकी दुनिया के वोटर्स भी वो निहायत समझदार हैं, सोच समझ के वोट डालते हैं और अपना मफाद प्रोटेक्ट करते हैं, उस वोट के थ्रू कोशिश होती है। सर एक सोच ये आती है कि पाकिस्तानी रियासत क्योंकि इतनी कमज़ोर है, अब आप बड़े बड़े शहरों में देख लें तो वहाँ तो शायद थाने का कुछ रोब है, जो आप 50 किलोमीटर 40 किलोमीटर शहरों से बाहर चले जाएं तो वहाँ पे जो ताकत का सरचश्मा है वो प्रॉब्ली वहाँ का एमएनए है, वहाँ का एमपीए है, उसने वोटर्स को हुकूमत से बचाना भी है, अगर कहीं फंस जाए तो उसको निकाल के भी लाना है। लेकिन सर आपकी मैं एक बात चीज डिसएग्री बिल्कुल- करूंगी। नहीं, सर जी देखिए, आप सर कंप्लीट कर लें। ये जो है ना बात बिल्कुल कर रहे हैं, जो ट्रेडिशनल आपका सियासी लीडर है उसका बेसिक काम क्या है कि रियासत और आम आदमी, गरीब और कमजोर आदमी के बीच में मीडिएट करे। सर रियासत तो एब्सेंट है, सर रियासत तो एग्जिस्ट सर नहीं करती है वहाँ। रियासती मशीनरी, जब आपने एक अपने तहसील में जाना होता है रेवेन्यू कागज के लिए, आपका काम नहीं होगा जब तक आप पैसे नहीं देंगे, जब तक कोई फोन कॉल नहीं आएगी। उस दिन हम बात कर रहे थे, आप अस्पताल सरकारी में जाएं, आपका इलाज सही तरीके से नहीं होगा जब तक आप पैसे ना दें, जब तक कोई एमएनए और कोई फ़ोन करे, डॉक्टर साहब एमएस साहब वो मेरा आदमी आ रहा है, आप कर लें। पुलिस के पास आपका काम नहीं होगा, आप चले जाएं, एक्सपेरिमेंट कर लें। आपका शायद कोई लिबास देख के कोई इम्प्रेस हो जाए तो शायद आपकी बात सुने, नहीं। ये हमारी फेलियर है रियासत की। वहाँ पे सियासतदान आता है जो कहता है डॉक्टर फ़ारूक सलीम साहब हैं, बड़े शरीफ आदमी हैं, वो थाने आ रहे हैं, जब उनकी बात सुन लें। ठीक, तो एसएचओ साहब उठ के आपको मिलेंगे, आपको सीट भी देंगे, जगह भी देंगे, बात भी करेंगे, आपको मुंशी को, तफ्तीशी को फिर भी पैसे अच्छा सर, के- मतलब ऐसा ये हो मैं गया एक कि चीज़- अगर रियासत जो है उसकी जो कमज़ोरियां हैं, जहां वो फेल हो रही है, वो कामयाब होना शुरू हो जाए, सर्विस डिलीवरी हो जाए, तो फिर जो वोटर है फिर वो यो इखलाकी बेसिस के ऊपर और कानूनी बेसिस के ऊपर और सोच के फिर वो वोट जहाँ डालेगा। पे कानून मैं- की हुक्मरानी हो फिर ऐसे वो फिर वोट करेगा डाले। ना। तो जब तक वो मामला नहीं आता तो उस वक्त तक हम इन्हीं को पर- इलेक्ट करते रहे। नहीं सर, वोट दे क्यों? मैं अगर एक शहरी हूँ कराची की और मुझे पता है कि 2012-13 में जब फिगर 25 तक जा रहा था, डेली मीडिया की खबरें बन रही थी और 2012 में 50 लोगों को मार दिया गया था, कराची को भत्ताखोरी के निर्गे में कर दिया गया, कराची को इस मकाम में ला के खड़ा कर दिया गया है, तो ना तो मैं पीपल्स पार्टी को वोट दूंगी, ना मैं नून लीग को वोट दूंगी, ना मैं एमक्यूएम को वोट दूंगी। मैं इन सबको काबिल ही नहीं समझूंगी। एक आम वोटर को ये समझ होनी फिर आप चाहिए। घर बैठ ही जाएंगे। मैं बैठी रहूंगी सर घर। नहीं, लेकिन मैं नहीं देखिए ना, दूंगी आप पर देखें ना, जिस इलाके में कराची में आप रहती होंगी, आप ये अफोर्ड कर सकती होंगी, पर लियाकताबाद का सर वोटर, वोटर को, माजरत के साथ आपकी बात इंटरप्ट करूंगी, एक वोटर को हमारी ताकत का एहसास नहीं है। नहीं, अगर नहीं, वोटर्स नहीं, ये नहीं, इनको नहीं, वोट नहीं, ना नहीं, दे, ये नहीं, नहीं, देखिए नहीं, हम ही सर इनको वोटर्स नामजद की कर रहे हैं। तरजीहात में नहीं है। जब वहाँ सेक्टर इंचार्ज या सब सेक्टर इंचार्ज लांडी में, कुरंगी में, लियाकताबाद में, नाज़माबाद में कहता है भाई साहब, बहन जी, वो फिर आपको वहाँ हम देखेंगे, तो आप फिर जाते हैं क्योंकि आपने रहना वहाँ पे होता है, आपका पाला उनसे पड़ता है और आपको उनकी ज़रूरत होगी। और दहशत की भी बात है, क्राइम, वो सब चीज़ें होंगी। डिफेंस में हो, क्लिफ्टन में हो तो आप अफोर्ड कर सकती हैं, नाज़माबाद में हो, लियाकताबाद में हो तो इतनी असूल पसंदी आप अफोर्ड नहीं। सर एमक्यूएम बड़ी सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है वहाँ पे। अगर आपकी नौकरी ख़तरे में आ जाए और आपका ताल्लुक हो उससे, तो वहाँ सेक्टर इंचार्ज फ़ोन करता है, आपकी नौकरी भी बच जाएगी। अगर आपको नौकरी की ज़रूरत हो तो भी वो आपके बिहाफ पे जाके सर फॉरेन बैंक्स तक घबराते हैं, वो लोगों को नहीं निकाल सकते हैं, उनको सेक्टर इंचार्ज का अगर फ़ोन आ जाए तो नहीं। तो ये फिर आप कह रहे हैं कि वोटर जो है वो अपना ज़ाती मुफाद प्रोटेक्ट कर रहा है, और वो उस वक्त तक यही काम करता रहेगा जब तक हमारी रियासत जो है वो सर्विस डिलीवरी नहीं कर रियासत पाती। नहीं होगी और कोई मुतबादिल नहीं होगा। देखिए ना, एमक्यूएम जो है, हम एमक्यूएम की बात कर रहे सर हैं, मुतबादिल सर्विसेज ये प्रोवाइड करे ना। फिर एमक्यूएम एकदम आई नहीं, पता नहीं सन 85 से, कब से, सन 80 से जब अपस्मो बनी थी, ऑल पाकिस्तान मुहाजिर स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन, तब से आ रही है, तब से आ रही है, और एक उनका होल्ड है। मियां नवाज शरीफ का जो है सन 81 से शाजिया ये सफ़र है, 1981 जब वो पहली दफ़ा फाइनेंस मिनिस्टर पंजाब बने।
ساتھ ہی ساتھ کیونکہ ان کی فیملی بزنس اور انڈسٹری میں تھی تو وہاں سے ان کی انڈسٹریز پنپنے لگیں اور آج وہ اتنا بڑا وہ اینٹی بن گئی ہے. لیکن ان کا میس بیس تو یہاں ریاست اور بزنس کا چلے سر ہر ایک کوئی میس بیس نہیں بنا سکتا. یہ کریڈٹ نواز شریف کو جاتا ہے کہ انہوں نے اس پارٹی کو جو کہ ایک فرسودہ سی سرکاری قسم کی پارٹی تھی اس کو میس بیس دیا. چلے یہ ڈیبیٹ تو ہوئی ہے صاحب، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ وسیم اختر صاحب جب عدالت جاتے ہیں تو اپنے بیان پر قائم رہیں گے یا نہیں، اور ان کے بیان کے بعد الطاف حسین کی مقبولیت کا گراف نیچے آئے گا یا نہیں. قائم نہیں رہے. اچھا ٹھیک ہے. ناظرین یہاں بریک لیں گے اور بریک کے بعد جائیں گے تو دوسرا ٹاپک ہمارا ہے جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کشمیر کے حوالے سے ہم نے دیکھا ہے کہ ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے، اور اب جو عالمی میڈیا ہے اس نے بھی اس پر آواز اٹھانی شروع کر دی ہے. لیکن بھارت کی طرف سے کچھ ہمیں خطرے کی گھنٹیاں بجتی ہوئی محسوس ہو رہی ہیں. وہ کون سی خطرے کی گھنٹیاں ہیں اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. بات کریں گے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی جارحیت کے حوالے سے جو ظلم و بربریت کا نشانہ بنایا گیا ہے کشمیری معصوم عوام کو سوشل میڈیا کی آنکھ سے یہ پوری دنیا اب دیکھ رہی ہے. ڈاکٹر صاحب اب تو انٹرنیشنل نیوز پیپرز میں بھی اس کے حوالے سے بات ہونی شروع ہو چکی ہے کہ اگر کشمیر میں یہی بھارتی جارحیت رہی تو وہ لوز کر دے گا. 80 سے زیادہ زائد شہید ہیں ابھی اس کرنٹ لہر میں، اور جو 300 سے زیادہ ہسپتال میں وہ پیلٹ گنز کی انجری سے، جو چھرے کی بندوقوں سے آپ کو آنکھوں کے قریب، یعنی کہ 300 سے زیادہ شاید اپنی بینائی سے محروم کر دیا گیا ان کو. یہ ایاز صاحب پچھلے ہفتے پر سے میں دیکھ رہا ہوں کہ عالمی میڈیا جو ہے، بڑا بڑا اخبار جو ہے، وہ کچھ خبریں اب کشمیر کی کیری کرنا شروع ہو گیا. مثلاً کون سے؟ سر نیو یارک ٹائمز نے پچھلے ایک ہفتے میں کوئی 3 یا 4 سٹوریز لگائی ہیں. انہوں نے کہا ہے، ایک ایڈیٹوریل لکھا ہے کشمیر ان کرائسس کے حوالے سے، کشمیر ہیز اٹس اون آئیڈینٹی کل چھپا ہے. گارڈین نے سر خبریں لگائی ہیں، انہوں نے تو اس کی شکل سامنے اپنے اخبار میں دی ہے جس کے اوپر وہ پیلٹ انجریز ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں، انہوں نے ٹائٹل دیا ہے کہ انڈیا از بلائنڈنگ ینگ کشمیریز، یعنی کہ اندھا کر رہا ہے انڈیا کی فوج جو ہے. سر فورن پالیسی نے ایک بڑا اسٹرانگ، جو بڑا مشہور میگزین ہے امریکہ کا، انہوں نے کہا ہے کہ انڈیا از اے لوزنگ کشمیر، کہ کشمیر جو ہے وہ انڈیا کے ہاتھ سے شاید جا رہا ہے. جرمن اخبارات نے، جرمن میڈیا نے بھی کوریج دیا ہے، ڈیتھ ٹول مسلسل جرمن میڈیا رپورٹ کر رہا ہے. تو عالمی میڈیا کا کچھ فوکس پچھلے ایک ہفتے سے مجھے نظر آنے لگا ہے کہ شاید ہو رہا ہے، لیکن جو عالمی سیاسی قیادت ہے وہ ابھی تک کوئی بیانات نہیں دے رہی، کوئی اس کے اوپر فوکس بھی نہیں کر رہی. سر انٹرنیٹ جو اب نئی نسل ہے کشمیر کے اندر جو یہ جنگ لڑ رہی ہے، یہ پہلی نسل سے اب لے رہی ہے، وہ انٹرنیٹ سیوی ہے، بہت کام کر رہی ہے انٹرنیٹ کے اوپر. اور برہان وانی صاحب جو ہیں، ان کی جو مشہوریت ہوئی تھی وہ بھی اسی وجہ سے ہوئی تھی کہ وہ ایک انٹرنیٹ کیمپینر تھے اور کشمیر کا کاز انٹرنیٹ کے اوپر لے جا رہے تھے. ایک نئی جو کیمپین ایاز صاحب میرے سامنے آئی ہے کہ جو انڈیا کے بڑے بڑے ایکٹرز ہیں، جس میں شاہ رخ خان ہیں، جس میں امیتابھ بچن صاحب ہیں، اور وراٹ کوہلی صاحب جو کرکٹر ہیں، ان کی تصاویر پورے نیٹ پہ انہوں نے پیلٹ انجریز کے ساتھ لگا کے تو چلا رہے ہیں دنیا بھر کے انٹرنیٹ کے اوپر. تو ایک یہ کیمپین چل رہی ہے، لیکن ابھی بھی جو سیاسی لیڈرشپ ان کی طرف سے کچھ سنائی نہیں دے رہا. سر ایک 25 سال کی تاریخ، ایک یہ گراف بڑا زبردست ہے، آپ بھی اس کا ذکر کر رہے تھے کہ 1989 کے بعد تو شاید ایک مسلح احتجاج تھا جو شروع ہوا، ایک کیمپین تھی، اور اس میں الزام پاکستان کے اوپر بھی لگایا جاتا تھا کہ شاید اسلحہ یہاں سے آ رہا ہے. لیکن یہ پچھلے 16 سال میں، 15 سال میں پھر کشمیریوں نے خود سے سوچا کہ 9/11 کے بعد ہم چلیں. اس کے بعد تک بھی جو وہاں پہ شہید کیے جا رہے ہیں لوگ، جیسے 2003 میں کوئی 1000 کی فگر آ رہی ہے، 2006 میں 550 تھی، اور یہ لہریں آ رہی ہیں. یہ پہلی لہر میں یہ ہوتا ہے کہ ایک جوان سا کشمیری ہے جو غیر مسلح ہوتا ہے، اس کو شہید کر دیا جاتا ہے، پھر لوگ احتجاج کے لیے نکلتے ہیں، پھر کرفیو لگا دیا جاتا ہے، پھر لوگ کرفیو کی وائلیشنز کرتے ہیں، اور اس طرح پھر لوگوں کا وہ ایک اور یہ لہریں آتی ہیں. ہر 4-5 سال کے بعد ایک بڑی شدید قسم کی لہر آتی ہے، اور یہ اب بھی لہر ایک لگ رہی ہے. اور یہ اگر پچھلے 25-30 سال میں جمع کریں تو کوئی 70,000 شہید لوگ جو ہیں وہ نظر آتے ہیں. سر اب 2 دن پہلے سے جو اگر انڈین میڈیا کو آپ دیکھنا شروع کریں تو وہ جیسے ٹائمز آف انڈیا نے کل لگایا ہے کہ ڈریمنگ آف کشمیر، وری اباؤٹ کراچی.
وہ کہہ رہے ہیں کہ کشمیر کے خواب دیکھنا چھوڑ دو، اپنے کراچی کا خیال رکھو. سر اب پھر آپ نے دیکھا کہ کل یا پرسوں انہوں نے جو ہائی کمیشن کے بچے امریکن اسکول میں پڑھتے تھے ان کو کہا ہے کہ آپ یہاں سے لے جائیں. سر کسی قسم کی کیمپین ہو رہی ہے انڈیا کی طرف سے کہ کوئی متبادل خبر پیدا کی جائے اور کشمیر کے اوپر سے فوکس ہٹایا جائے. بات یہ ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. کشمیری جو شازیہ جو ان کی جو اس وقت کی تحریک ہے اسے اگر کوئی ختم کر سکتا ہے یا نقصان پہنچا سکتا ہے، انڈیا تو نقصان نہیں پہنچا رہا، ہم اسے نقصان پہنچا سکتے ہیں. ہم اپنی پرانی روش، پرانی پالیسیز جس سے ہم پتہ نہیں چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتے. ہم نے 1989 کی اپرائزنگ کو نقصان پہنچایا تھا، ہم اس کو بھی پہنچا سکتے ہیں. اگر یہ پتہ چلے کہیں سے کہ یہاں کی جو ملیٹنٹ تنظیمیں ہیں وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہاں پہ ملوث ہیں، وہ کشمیر کاز کو نقصان پہنچے گا. نمبر 1. نمبر 2، انڈیا کو اس سے زیادہ کوئی اور چیز چاہیے ہی نہیں ہوگی کہ وہ 2-3 جماعتیں، جماعت الدعوہ، جیش محمد، حزب المجاہدین جن کی پریزنس وہاں پہ ہے لیکن ان کا ہیڈ کوارٹر یہاں پہ ہے، یہ کہہ سکیں کہ یہ ملوث ہیں. جب ان 3 تنظیموں کا نام آتا ہے تو پیچھے پوری دنیا کے سامنے ایک دم جو ہے جیسے کیوں ہوتا ہے. ہمیں اس سے بچنا چاہیے. دوسری چیز، پاکستان کو اب تھوڑی سی امیجنیشن دکھانی چاہیے. وہ جو کشمیری ہیں ان کی سوچ جو ہے ریفرینڈم اور پلیبسٹ جو 1948 کا ہے اس سے آگے جا چکی ہے. وہ ایک آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں، صحیح معنوں میں ایک انڈیپینڈنٹ کشمیر کی بات کر رہے ہیں. اگر ہم انہیں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو اپنے دماغ تھوڑے ہلا کے یہ اب کہنا چاہیے کہ دیکھیے ریفرینڈم کہتا تھا انڈیا یا پاکستان، اب حالات اور ہیں. اگر کشمیریز انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں اور کسی ذرائع سے پتہ چلے طریقے سے کہ وہ ہیں تو پاکستان اس کی حمایت کرتا ہے. وہ سارا کشمیر جو ایشو ہے ہل کے رہ جائے گا. نواز شریف صاحب نے بھی یہ جو آزاد کشمیر کے انتخابات کے جلسہ کیا تھا اس میں انہوں نے ایک دفعہ تو یہ کہا کہ کشمیریوں کو کہ آزاد ہوں گے، اس آزادی کو کوئی نہیں روک سکتا. پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان کا حصہ بنے گا جب کشمیر. آپ دیکھیں نا پاکستان کا حصہ آپ کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ پرانے بکسے میں بند ہے، آپ کا دماغ جو ہے آپ اس سے باہر نکل نہیں رہے. تو ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے جو کشمیر کے بارے میں بات کرتے ہیں ان کو اب تھوڑی سی جو دیکھیے یہاں پہ امان اللہ خان مرحوم جموں اینڈ کشمیر لبریشن فرنٹ جو کہتے تھے انڈیپینڈنٹ کشمیر، انڈیپینڈنٹ کشمیر، آج انڈیپینڈنٹ تو نہیں ہو رہا. لیکن اگر ہم انٹرسٹڈ ہیں کہ ان کی تحریک کو کچھ امپٹس ہم نے دینا ہے تو پاکستان کو آج کہنا چاہیے کہ دیکھیے وہ آزادی چاہتے ہیں اور اس میں ہمیں یہ بھی کہنا چاہیے کہ اگر آزاد کشمیر کا حصہ یہاں بھی ریفرینڈم کرا لیں، وہ جانا چاہتے ہیں انڈیپینڈنٹ کشمیر میں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا. یہ ایسا ایک ڈپلومیٹک کیا کہتے ہیں آپ وہ ہائی گراؤنڈ آپ لے لیں گے، انڈیا ہل کے رہ جائے گا. ہم پرانی گھسی پٹی باتیں اور ہمارے یہ جو کشمیر کاز کے جو یہاں چیمپئنز ہیں لوگ، مولانا فضل الرحمان صاحب سر ان سے تو یہ تو آپ سنیں یہ مذاق جو ہے کشمیر کمیٹی کے سربراہ وہ ان سے جان چھڑانی چاہیے. یہ کیا پتہ نہیں کون سی یہ ان کو کون سا خوش ہونے کے لیے سر یہ انڈیجنس موومنٹ ہے. میں 100% آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ اگر اس کو نقصان پہنچانا ہے تو پاکستان سر اخلاقی اور سفارتی سپورٹ ٹھیک ہے وہ ہمارے ساتھ. سر ایک پوائنٹ اور ہے، یہ ایک 2005 میں یونائٹڈ نیشنز جنرل اسمبلی نے قانون سازی کی تھی جس کو کہتے ہیں رائٹ رسپانسبلٹی ٹو پروٹیکٹ، یعنی کہ انسانی جانیں اگر کسی بھی خطے میں ضائع ہو رہی ہوں تو عالمی برادری کی وہ ذمہ داری بن جاتی ہے کہ وہ انٹروین کرے اور اس کو روکے. تو یہ R2P کے حوالے سے ہمیں سفارتی اقدامات بھی لینے چاہیے، اخلاقی مورل سپورٹ ہماری ان کے ساتھ ہونی چاہیے. اس کے علاوہ کوئی تیسری قسم کی سپورٹ نہیں ہونی چاہیے. تیسری قسم کی سپورٹ نہیں ہونی چاہیے. جو کشمیر میں خون بہ رہا ہے وہ خون کبھی رائے گا نہیں جائے گا اور یہ ہمیں نظر آئے گا آزادی کی صورت میں انشاءاللہ. ناظرین یہاں بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ بات کریں گے کہ ترکی میں جو فوجی بغاوت ہوئی وہ تو کچل دی گئی، لیکن 4 سالوں سے ایک آبزرویشن ہے جس میں یہ دیکھا جا رہا ہے کہ ترکی کی منتخب حکومت جو ہے وہ آزادی صحافت پر حملہ کرتی رہی ہے. اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد.
वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करें तुर्क हुकूमत के हवाले से और ये अमूमन एक ये चीज़ देखी जाती है पूरी दुनिया में कि हर दुनिया में हर जमहूरी हुकूमत जो है वो आज़ादी सहाफ़त की बात करती है, मगर ग्राउंड रियलिटी से बहुत मुख्तलिफ होती है। तुर्की में भी हमने देखा है कि गुज़िश्ता 4 सालों से हम देख रहे हैं कि वहाँ की जो हुकूमत है वो आज़ादी सहाफ़त पर हमला किए हुए है। इस पर एक रिपोर्ट देखिए, फिर गुफ्तगू करेंगे इस पर। पिछले 4 सालों से तुर्की की मुंतखब हुकूमत ने आज़ादी सहाफ़त पर पै दर पै हमले किए। जिस मुल्क में सहाफ़ी और अदलिया आज़ाद ना हो वहाँ अमरीत का बोलबाला होता है। तुर्क सदर के फैसलों में कहीं मनमानी और कहीं अपनी शोहरत का एक मुनफरिद अंदाज नजर आता है। CPJ की रिपोर्ट के मुताबिक 60 सहाफ़ियों को अपने फ़राइज़ सरअंजाम देने के दौरान पाबंद सलासुल कर दिया जाता है। दुनिया भर में सहाफ़ियों को कैद करने में तुर्की सर फहरिस्त, मीडिया मालकान और इंटरनेट पर बेपनाह पाबंदियाँ लगा दी जाती हैं। ज़मान अखबार के एडिटर इन चीफ पर तुर्क सदर की तौहीन करने का इल्ज़ाम भी लगाया जाता है। बहुत से निजी अखबारों के दफातर पर कब्जा कर लिया जाता है और बेशुमार सहाफ़ियों को इंसदाद दहशतगर्दी के कवानीन के तहत गिरफ्तार कर लिया जाता है। हॉलैंड की एक खातून सहाफ़ी को डॉक्यूमेंट्री बनाने से रोका जाता है और तरफ अखबार के सहाफ़ी मोहम्मद तरासू पर नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी और हम बात करें तुर्की में जो मौजूदा जमहूरी हुकूमत है, और हमने ये देखा कि तुर्की में लिबरल कुव्वतों को कुचलना हो, मीडिया पर पाबंदी हो, सोशल नेटवर्क पर पाबंदी हो, या फिर और अदलिया और असातिज़ा पर जो इस वक्त उनके तुर्क हुकूमत के जद में उनके जो सदर साहब हैं वो क्रैक डाउन कर रहे हैं, तो इससे क्या अमरीत की कहीं झलक हमें नज़र आ रही है डॉक्टर साहब? देखिए, जमहूरियत के कुछ सतून होते हैं। अब जमहूरियत एक फल नहीं है कि सेब या केला आपके सामने पड़ा है आपने खा लिया। जमहूरियत एक अमल है और उस अमल के दौरान आप जमहूरियत को तक़वियत पहुंचाने के लिए उसके सतून खड़े करते हैं। अदलिया उसका एक सतून है, आपका आज़ाद सहाफ़ी जो मीडिया है वो उसका एक सतून है। अभी अयाज साहब नाकाम कू के बाद कोई 21,000 असातिज़ा को अपनी जगहों से निकाल दिया गया, मुअत्तल कर दिया गया है। 1577 डीन्स, तकरीबन सारे यूनिवर्सिटी के जो डीन्स थे उनको निकाल दिया गया है। जो 25 टेलीविज़न चैनल्स को बंद कर दिया गया है और सहाफ़ी कह रहे हैं कि हम लोग दहशतगर्द नहीं हैं, हमें दहशतगर्दी के कवानीन के अंदर आप वारंट्स वगैरह इशू ना करें। सर 27,000 और 2750 जजेस को निकाल दिया गया। मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि इन असातिज़ा का, इन जजेस का क्या रोल हो सकता है उस कू के पीछे, या यूनिवर्सिटी डीन्स का इस सब के पीछे क्या रोल हो सकता है। अगर जो लोग अभी तक मुअत्तल कर दिए गए हैं या गिरफ़्तार कर लिए गए हैं उनकी आप तादाद जमा करें तो 70,000 बनती है। सर 6 लाख टीचर्स हैं टोटल तुर्की में असातिज़ा की तादाद, और उसमें से 21,000 यानी कि हर 30 उसातिज़ा में से एक उस्ताद को आपने या मुअत्तल कर दिया है या उसको गिरफ्तार कर लिया। शायद से मेरा नुक्ता नज़र थोड़ा मुख्तलिफ है। तुर्की के साथ हमारे बहुत ही करीब दोस्ताना, उससे ज़्यादा बढ़ के बरादराना तल्लुकात हैं। हमें सोचना चाहिए कि वहाँ का अगर कोई इंटरनल मसला है तुर्की, हमें उस पे ज़्यादा रायज़नी करनी चाहिए या नहीं। तुर्की ने शाम में क्या किया था? शाम में जब हालात ख़राब हुए तो यही सदर अर्दवान जो हैं, जिनके बारे में आप बात कर रहे हैं कि उनकी ये टेंडेंसीज़ हैं, उन्होंने शाम में मदाखलत की और उन्होंने कहा कि शाम के सदर को हटना चाहिए बहरहाल, और टर्की को उस चीज़ का नुकसान उठाना पड़ा। इन्हीं सदर अर्दवान ने मिस्र में जब कू हुआ वहाँ भी उन्होंने एक किया और अपने तल्लुकात ख़राब कर लिए मिस्र से। अब ये यहाँ की बातें हों, आज़ादी इजहार पे हमला पाकिस्तान में हो, तो मैं बोलना चाहूँगा तुर्की एक वो पॉपुलर इलेक्टेड लीडर है, वो जिस तरीके से करते हैं मेरा ख्याल है हमें उस बारे में ज़्यादा रायज़नी नहीं करनी। सर एक शख्स जो वोट लेके आता है,
کیا اس کا حق بن جاتا ہے کہ پھر وہ کرپٹ پریکٹس میں انوالو ہو جائے؟ کیا اس کو یہ اختیار بھی مل جاتا ہے کہ وہ اس ملک کے پریس کو جو ہے اس کا گلا دبانا شروع کر دے؟ ایک ووٹ آپ نے لیا ہے، آپ کو 5 سال کی مینڈیٹ ملی ہے، اس کا کیا یہ مطلب ہے کہ آپ باقی سب کام جائز ہو جائیں گے؟ ہمارے تعلقات ترکی کے ساتھ اتنے کلوز ہیں، کئی دفعہ وہ آنکھیں بند کر کے وہ ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، ہمیں کیا اس میں ترکی کے بارے میں، انٹرنل پولیٹکس کے بارے میں ہمیں اتنے زوردار رائے دینی چاہیے یا نہیں؟ سر یہ رائے ہے یا حقائق ہیں؟ نہیں، حقائق بالکل ہوں گے، حقائق بالکل ہوں گے. شاید شام میں بھی حقائق بنتے ہوں کہ بشار الاسد نے یہ ظلم کیے ہیں، پر اردوان کا کام نہیں تھا کہ شام میں مداخلت کرے، اردوان کا کام نہیں تھا کہ مصر میں مداخلت کرے. ہمیں میرا خیال ہے اس سے کامران بخاری ان سے بھی ذرا یہ جان لیتے ہیں کہ یہ رائے ہے یا پھر وہاں باقی حقائق کچھ اور ہیں. مڈل ایسٹ ایکسپرٹ بھی ہیں. شکریہ کامران صاحب. یہ فرمائیے گا کہ ٹھیک ہے طیب اردوان صاحب کو اپنے دشمنوں کا ادراک ہو گیا، انہوں نے کریک ڈاؤن بھی شروع کر دیا، لیکن عالمی جو برادری کی طرف سے ایک تشویش اور ایک جو اسٹیٹمنٹ آ رہی ہے وہ یہ کہ اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے کہیں وہ خود کو تو نہیں نقصان پہنچا رہے؟ دیکھیں، ہم جیو پالیٹکس کے اندر جو ہے ہر ایکٹر کو ریشنل ایکٹر تصور کرتے ہیں اور اس چیز کو اسیوم کرتے ہیں کہ اس نے پورا گیم پلان جو ہے وہ گیم آؤٹ کیا ہوا ہوتا ہے، اس کے اندر تھریٹس اور اپرچونٹیز دونوں کو فیکٹر ان کیا ہوا ہوتا ہے. تو اگر اس کے باوجود طیب اردوان جو ہیں وہ مطلب کوئی بیوقوف آدمی تو وہ ہے نہیں ہے، انہوں نے سروائیور ہیں، اتنے سال جو ہے مطلب وہ سیاست میں رہے ہیں اور 12 دفعہ جیل بھی جا چکے ہیں اور دوبارہ جو ہے حکومت میں بھی اتنے عرصے سے ہیں. تو اس سے ہم یہی عکس کر سکتے ہیں کہ انہوں نے اس چیز کو گیم آؤٹ کیا ہوا ہے کہ بھئی وہ کس قسم کی جو ہے توقع رکھتے ہیں پش بیک کی، کس قسم کے فال آؤٹ کی. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی جانب سے جو ہے رسک کو بہت تھوڑا سمجھتے ہیں اور اس وقت ان کی پرائیورٹی جو ہے وہ سمپلی یہ ہے کہ وہ اپنی جو حکومت ہے اس کو کنسالیڈیٹ کریں. نہیں کامران صاحب یہ فرمائیے کہ کیا جمہوریت کمزور ہوگی اس کے نتیجے میں یا مضبوط ہوگی، ترکی کے اندر والی جمہوریت؟ دیکھیں، جمہوریت جو ہے اس کے بڑے پہلو ہیں. ایک تو پہلو ہے سول ملٹری کا. سول ملٹری کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ اب ملٹری کو جو وہ ریسٹرکچر کر رہے ہیں، کل ان کی میٹنگ ہونے والی ہے، مجھے لگتا ہے کہ اس لحاظ سے تو جمہوریت کو خطرہ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ چونکہ طیب اردوان کی جو پارٹی ہے اس کے پاس جو ہے اکثریت ہے اور کئی سالوں سے چلی آ رہی ہے، تو خطرہ یہ ہے کہ کہیں سنگل پارٹی رول یا آمرانہ رول جو ہے وہ اس جانب سے نہ آ جائے اور پھر وہ یہ ہے کہ فریڈم آف پریس، فریڈم آف ایسوسیشن کو وہ جو ہے بغاوت کی لینس سے دیکھنا شروع کر دیں، اور وہ دیکھنا جو شروع کر بھی دیا ہے اور وہ کریک ڈاؤن جو کر رہے ہیں. تو دیکھنا پڑے گا کہ اینگل کون سا ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کامران بخاری صاحب. ڈاکٹر صاحب ہمارے پاس آخری منٹ ہے تو ذرا جلدی سے اس چیز کو ہم ڈسکس کریں. دیکھیے ایاز صاحب کا پوائنٹ ویلڈ ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے برادرانہ تعلقات ہیں، ان کی انٹرنل پالیٹکس ہے، لیکن سر یہ ان کے اپنی بہتری کے لیے اگر آپ جمہوریت چاہتے ہیں تو آپ اس کے ستون جو ہیں جمہوریت کے ان کو مزید مضبوط کرنے کی کوشش کریں گے. اگر آپ ان کو گرانا شروع کر دیں گے تو آپ کا اپنا نقصان ہوگا، آپ کی اپنی جمہوریت کا نقصان ہوگا. ٹھیک ہے جی ایاز صاحب. وہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ بہتر جانتے ہیں ترک حالات، یا میں بہتر جانتا ہوں جو اتنی دفعہ منتخب ہوں اور میرے کہنے پہ لوگ آگے تھے. تو یہ دونوں لیکن چیزیں ہیں. جمہوریت کا حسن یہ ہے کہ آپ اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے چلیں، آپ تمام ستونوں کو مضبوط سر لے کر ہٹلر بھی چلیں. الیکشن جیت کے آیا تھا، 45% ووٹ لے کے آیا تھا. 1932 سے 1945 تک اس نے منتخب حکومت بھی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، ایاز امیر صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین، آزادی صحافت جو ہے اس پر ہم پاکستان میں تو بات کرتے رہتے ہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ طیب اردوان صاحب کو بھی اصلاح کرنی چاہیے، کشادہ دلی کے ساتھ تمام صورتحال کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. آزادی صحافت پر ہم نے آپ کو پیکج دکھایا تھا جو کسی ٹیکنیکل وجوہات کی بنا پر پورا نہیں چل سکا تھا. آپ یہ پیکج دیکھیے. اسی کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرتی ہوں. بہت شکریہ. پچھلے 4 سالوں سے ترکی کی منتخب حکومت نے آزادی صحافت پر پے در پے حملے کیے. جس ملک میں صحافی اور عدلیہ آزاد نہ ہو وہاں امریت کا بول بالا ہوتا ہے. ترک صدر کے فیصلوں میں کہیں منمانی اور کہیں اپنی شہرت کا ایک منفرد انداز نظر آتا ہے. سی پی جے کی رپورٹ کے مطابق 60 صحافیوں کو اپنے فرائض سر انجام دینے کے دوران پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے. دنیا بھر میں صحافیوں کو قید کرنے میں ترکی سر فہرست، میڈیا مالکان اور انٹرنیٹ پر بے پناہ پابندیاں لگا دی جاتی ہیں. زمان اخبار کے ایڈیٹر ان چیف پر ترک صدر کی توہین کرنے کا الزام بھی لگایا جاتا ہے. بہت سے نجی اخباروں کے دفاتر پر قبضہ کر لیا جاتا ہے اور بے شمار صحافیوں کو انسداد دہشت گردی کے قوانین کے تحت گرفتار کر لیا جاتا ہے.
हॉलैंड की एक खातून सहाफ़ी को डॉक्यूमेंट्री बनाने से रोका जाता है और तरफ अखबार के सहाफ़ी मोहम्मद तरासू पर खुफिया दस्तावेज़ात हासिल करने का इल्ज़ाम भी आयद कर दिया जाता है। निजी टीवी चैनल्स में तकनीकी और मवासलाती खराबियां पैदा की जाती हैं और जमहूरियत के एडिटर इन चीफ पर जासूसी का इल्ज़ाम लगाकर 7 साल के लिए कैद कर दिया जाता है और मज़ीद 45 सहाफ़ियों को ज़ेरे हिरासत ले लिया जाता है। यही नहीं, अदालती और फौजी निज़ाम के साथ साथ बेशुमार असातिज़ा की भी छुट्टी कराने में तुर्क सदर की मनमानियाँ वाज़े नज़र आने लगी हैं। सदारती निज़ाम की बेलाग चालें कहीं शोहरत याफ्ता तैयब उर्दगान को जमहूरी आमिर का नाम न दे दें, सोचना अवाम में है।